बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख़ इस्लाम की किस्त नंबर 344 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान करने जा रहे हैं अबुल अब्बास मोहम्मद को। तो दोस्तों, अबुल अब्बास मोहम्मद की हुकूमत भी मिसल अपने बाप की थी। 240 हिजरी में अबुल अब्बास के भाई अबू जाफर ने इल्म बगावत बुलंद करके अबुल अब्बास को मजूल कर दिया था और खुद हुकूमत करने लगा। अबुल अब्बास ने मौका पाकर फौज जमा की और 1.5 साल के बाद 242 हिजरी में दोबारा तख्त हुकूमत हासिल करके अबू जाफर को मिस्र की तरफ निकाल दिया था, मगर इसी साल अबुल अब्बास का इंतकाल हो गया था। इसकी जगह इसका बेटा अबू इब्राहिम अहमद अबुल अब्बास मोहम्मद तख्त नशीन हुआ था। अबू इब्राहिम अहमद ने तख्त नशीन होकर फौज की तनख्वाह में इजाफा किया, मुल्क के अंदर जा बजा किले बनवाए, जजीरा सकीला में रूमी फौजों के साथ सिलसिला जंग बराबर जारी रखा। अबू इब्राहिम के जमाने में बमाशवाल 247 हिजरी में मुसलमानों को रूमियों पर एक फतह अजीम हासिल हुई और बहुत से कैदी अफ्रीका में आए। अबू इब्राहिम ने रूमी कैदियों को नामा बिशारत के साथ खलीफा मुतवक्कल के पास बगदाद की जानब भेज दिया। खानदान अगलब की फरमारवा अगरचे सूबा अफ्रीका में मुस्तकिल हुकूमत और शाही इख्तियारात रखते थे, मगर बज़ाहिर वो खलीफा बगदाद की सियादत को तस्लीम करते और दरबार खिलाफत से किसी न किसी किस्म का तअल्लुक़ जरूर रखते थे। सन 249 हिजरी में अबू इब्राहिम अहमद ने वफात पाई और इसकी जगह इसका बेटा ज़ियादतुल्लाह जो ज़ियादतुल्लाह असगर के नाम से मशहूर है, तख्त नशीन हुआ। ज़ियादतुल्लाह असगर का अहद हुकूमत भी मिसल अपने बुजुर्गों की रहा, मगर इसकी 1 साल से ज्यादा हुकूमत करने का मौका नहीं मिला। इसके बाद इसका भाई मोहम्मद बिन अबू इब्राहिम अहमद मलकब व अबुल गरीनीक तख्त नशीन हुआ। अबुल गरीनीक अपने भाई ज़ियादतुल्लाह असगर की वफात के बाद 250 हिजरी में तख्त नशीन हुआ था। ये लोहो लाब की तरफ ज्यादा मैल था। इसके अहद हुकूमत में जजीरा सकीला का एक हिस्सा रूमियों ने मुसलमानों से फतह कर लिया, मगर चंद रोज के बाद मुसलमानों ने फिर वो हिस्सा रूमियों से छीन लिया था। इसने सरहद मराकश और साहल बहर पर मुतहद किले तामीर कराए। 11 साल हुकूमत करने के बाद जमादी अल सानी 261 हिजरी में फौत हुआ। इसकी वफात के बाद इसका भाई इब्राहिम बिन अबू इब्राहिम अहमद तख्त नशीन हुआ। इब्राहिम बिन अहमद बहुत ज़ीशो होश और मदब्बर शख्स था। इसने नहायत उम्दगी के साथ हुकूमत शुरू की और इंतजाम के मुल्की को खूब मजबूत और मुस्तहकम बनाया। बगावतों के इम्कान को मिटा दिया। 267 हिजरी में मिस्री फौजों ने अफ्रीका पर हमला किया, मगर इब्राहिम की फौजों ने इनको शिकस्त देकर भगा दिया था। 269 हिजरी में मुल्क के अंदर एक बगावत नुमदार हुई, जिसके फरो करने में बहुत खून रेजी हुई थी। 280 हिजरी में ख्वारिज ने खरूज किया और तमाम मुल्क में बगावतों के आसार नमदार होने शुरू हो गए। इब्राहिम ने नहायत इस्कलाल और इत्मीनान के साथ इस फितना ख्वारिज के फरो करने के लिए फौजें मुल्क के हर हिस्से में फैला दी थी और बहुत जल्द अमन व अमान कायम हो गया था। इसके बाद इब्राहिम ने सूडानी लोगों को अपनी फौज में भर्ती किया और इन सूडानी गुलामों की तादाद को, जो बतौर सवार भर्ती किए जाते थे, 30,000 तक पहुंचा। 281 हिजरी में इब्राहिम कैरवान से शायद तूनिस में चला आया और वहीं महल सराय बनवा कर अकामत अख्तियार की। 283 हिजरी में फौज लेकर मिस्र की जानब इब्ने तलून से जंग करने के लिए रवाना हुआ। इसी असना राह में एक बगावत का हाल सुनकर इस तरफ मतवज्जो हो गया और इस बगावत को फरोग किया। 287 हिजरी में जजीरा सकीलिया से खबर आई कि अहले पलरोमो ने बगावत अख्तियार की है। इब्राहिम ने अपने बेटे अबू अल अब्बास अब्दुल्ला को 160 कश्तियों पर बेड़ा देकर सकीलिया की जानब रवाना किया। अबुल अब्बास ने सकीला पहुंचकर असाई बागियों को शिकस्त देकर तमाम जजीरा में अमन व अमान कायम कर दिया। फिर फौजी रास्ता करके जजीरा सकीला से कश्तियों में सवार होकर साहिल फ्रांस पर हमला आवर हुआ और 1.5 बरस के बाद
1.5 برس کے بعد وہ واپس آیا۔ اس کے آتے ہی ابراہیم خود جزیرہ سکیلا میں گیا اور وہاں سے ساحل فرانس سے حملہ آور ہوا۔ فرانسیسی اس سے بہت خوف کھاتے تھے۔ اس نے وہاں بعض مقامات کا محاصرہ کر رکھا تھا کہ اسی حالت میں آخر ماہ ذوالحج 279 ہجری میں فوت ہو گیا۔ اس کی لاش پلرمو میں لا کر دفن کر دی گئی تھی۔ اسی ابراہیم کے عہد حکومت میں ابو عبید اللہ حسین بن محمد شیعی نے مراکش اور افریقہ کے درمیانی حد پر کوہ اطلس کے جنوب شہر کتامہ میں ظاہر ہو کر بربری قبائل کو محبت اہل بیت کی ترکیب اور تلقین شروع کر دی تھی کہ وہ بہت جلد کافی طاقت حاصل کر لی اور کتامہ پر قابض ہو کر حدود سلطنت اغلبہ کو دبانا شروع کیا تھا کہ سلطان ابراہیم اغنمی فوت ہوا اور اس کی جگہ اس کا بیٹا ابو العباس عبداللہ بن ابراہیم تخت نشین ہو گیا۔ ابو العباس نے تخت نشین ہو کر تیونس کو اپنا دار حکومت بنایا اور اپنے بیٹے ابو خول کو فوج دے کر ابو عبداللہ شیعی کے مقتد دین کا قتل عام کیا۔ شیعی نے پھر فوج جمع کر کے ابو خول پر حملہ کیا۔ ایک شبانہ روز کی جنگ عظیم کے بعد ابو خول کو شکست ہوئی، وہ تیونس واپس آیا۔ یہاں سے پھر فوج مرتب کر کے ابو عبداللہ شیعی کے مقابلے کے روانہ ہوا۔ ابو عبداللہ شیعی نے دھوکہ دے کر اس کی فوج پر حملہ کیا۔ اس غیر موقع حملہ کا نتیجہ یہ ہوا کہ ابو خول کی فوج شکست کھا کر بھاگی اور ابو خول نے مقام ستیف میں قیام کر کے پھر لوگوں کو اپنے گرد جمع کر لیا تھا اور مستعد ہو کر ابو عبداللہ شیعی کے مقابلے کو روانہ ہوا۔ ادھر ابو خول کے دوسرے بھائی زیادت اللہ بن ابو عباس نے اپنے باپ کے بعض خدام کو شریک سازش کر کے ابو العباس کا کام تمام کرا دیا اور خود شعبان 290 ہجری میں تخت نشین ہوا۔ یہ خبر جب ابو خول کو پہنچی تو وہ تیونس کی طرف واپس آیا اور آتے ہی یہ گرفتار ہو کر قتل ہوا۔ علاوہ اس کے کہ اس سے اور بھی اپنے بھائیوں اور چچاؤں کو زیادت اللہ نے قتل کرا۔ زیادت اللہ کی کنیت ابو مظر تھی۔ ابو مظر زیادت اللہ کے تخت نشینی کے بعد ابو عبداللہ شیعی نے بڑھ کر شہر لطیف پر قبضہ کر لیا اور اس کی طاقت میں خوب اضافہ کیا گیا۔ ابو مظر عیش پرست اور پست ہمت شخص تھا۔ اس نے تیونس کو چھوڑ کر مقام رقہ میں سکون اختیار کی اور اپنے ایک سردار ابراہیم بن جیش کو ابو عبداللہ شیعی کے مقابلے پر روانہ کیا۔ ابراہیم بن جیش 40,000 فوج لے کر روانہ ہوا اور مقام قسطنطنیہ میں پہنچ کر 6 مہینے وہاں پہ وہ مقیم رہا اور اس عرصہ میں فوجیں ہر طرف سے فراہم کرتا رہا، یہاں تک کہ 1,00,000 فوج اس کے پاس فراہم ہوگی۔ اس لشکر عظیم کو لے کر وہ کنامہ کی طرف بڑھا۔ مقابلہ ہوا۔ اتفاق کی بات ابراہیم بن جیش کو شکست ہوئی اور اس نے کیروان میں آ کر دام لیا۔ ابو عبداللہ شیعی نے شہر تنبہ کو فتح کر کے وہاں کے عامل فتح بن یحییٰ کو قتل کر دیا۔ ابو عبداللہ شیعی کے ان فتوحات کا حال سن کر کیروان اور دوسرے شہروں میں ہلچل اور بد امنی کے آثار نمایاں ہوئے۔ زیادت اللہ نے ان حالات کو درست کرنے میں روپیہ بہت خرچ کیا اور فوجوں کی بھرتی بھی جاری کر دی۔ مقابلے کے لیے فوجیں بھیجی مگر ابو عبداللہ شیعی کے پیش قدمی برابر جاری رہی اور جلد ایک شہر کے بعد دوسرا شہر اس کے قبضے میں آتا چلا گیا، یہاں تک کہ ابو عبداللہ نے شہر کموہ پر قبضہ کر لیا تھا۔ شہر کموہ پر اس کے قبضہ کا حال سن کر ابو مظر زیادت اللہ مقام رقادہ سے جہازوں میں اپنے مال و اسباب کے سوار ہو کر مشرق کی طرف چلا گیا۔ اول اس نے اسکندریہ میں اترنا چاہا مگر وہاں حاکم مظر نے اس کو اترنے سے روک دیا۔ مجبوراً وہ ساحل شام پر اترا اور مقام رقہ میں مقیم ہوا اور وہیں فوت ہو کر خاندان اغلبہ کا خاتمہ کر گیا۔ سن 296 ہجری میں ابو عبداللہ شیعی نے تمام حدود سلطنت اغلبہ پر قبضہ کر کے عبداللہ مہدی کے لیے لوگوں سے بیعت لی اور اس طرح سلطنت اغلبہ کا خاتمہ ہو کر دولت عبیدین کی ابتدا ہوئی۔ اسی سال کیروان اور
कत्ता वगैरह पर काबज होकर अब्दुल्ला शाही ने 297 में हसन बिन खजीर कत्तामी को जजीरा सकीला का गवर्नर मुकर्रर करके रवाना किया था। 299 हिजरी में सकीला वालों ने हसन बिन खजीर को की बदख्वई से तंग आकर इसको कैद कर लिया और अब्दुल्ला मेहदी को माजरत के साथ इतला देकर दूसरा गवर्नर अपने जजीरा के लिए मुकर्रर करवाया। तो दोस्तों, इसके साथ ही आज हम इजाजत चाहते हैं आपसे। कल इंशाअल्लाह ताला हम 345 नंबर किस्त में आपके सामने पेश होंगे और उसको बयान करेंगे, जिसमें हम बयान करेंगे दौलत बेदीन मिस्र और अफ्रीका में। तो दोस्तों, अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कुरान पाक और हदीस नबवी को पढ़ने, सुनने और उसको समझने और उसके ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।